हेलो एवरीवन, होप यू गाइस आर डूइंग वेल। आई एम फ्रॉम क्रिएटिव स्टूडियो। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी तवील कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसके 25 पार्ट्स हैं। ये कहानी बिल्कुल एक प्रॉपर उर्दू नॉवल की तरह है, जिसमें मुकालमे, मंजर निगारी, जज्बात और किरदारों की बारीकियां सब कुछ शामिल हैं। तो चलें शुरू करते हैं। दिल के रास्ते, बाबे अव्वल, यूनिवर्सिटी का पहला दिन। सुबह की नर्म रोशनी जब अलीज़े के कमरे में फैली तो वो हस्बे मामूल खिड़की के पर्दे हटाने के लिए उठी। सामने बाग में शबनम के कतरे चमक रहे थे। परिंदों की आवाज़ें, गुलाब की खुशबू और हल्की हवा उसके दिल को सुकून दे रही थी। आज का दिन उसके लिए बहुत खास था। यूनिवर्सिटी का पहला दिन। उसने अलमारी खोली और नीले रंग का सूट निकाला। दुपट्टा बड़े एहतमाम से संभाला, जैसे पहले ही नज़र में खुद को संजीदा और पुरकशिश दिखाना चाहती हो। आईने के सामने खड़े होकर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ खुद से कहा, चलो अलीज़े, आज से एक नया सफ़र शुरू होने जा रहा है। घर वाले भी खुश थे। माँ ने प्यार से उसके सर पर हाथ रखा और दुआ दी, अल्लाह करे तुम्हारे नसीब का सितारा हमेशा रोशन रहे बेटी। दूसरी तरफ शहर के एक और कोने में जैद अपनी माँ के साथ नाश्ते की मेज़ पर बैठा था। जैद खामोश सेबत का लड़का था, मगर आंखों में ख्वाबों का समंदर छुपा हुआ था। उसकी माँ ने प्लेट में अंडा रखते हुए कहा, बेटा आज यूनिवर्सिटी का पहला दिन है, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। बस एक बात याद रखना, गरूर कभी ना करना और मेहनत को कभी छोड़ना नहीं। जैद ने माँ की तरफ देखकर धीरे से मुस्कुराया और कहा, अम्मी आप दुआ करें, बाकी सब मैं खुद संभाल लूँगा। कैंपस के दरवाजे पर तलबा का हुजूम था। कुछ पुराने तलबा नए आने वालों को रास्ता दिखा रहे थे। कुछ दोस्त एक दूसरे को ढूंढ रहे थे। रंग बिरंगे कपड़ों, हंसी मजाक और पुरजोश चेहरों ने फिजा को रोशन कर रखा था। अलीज़े ने जब कदम रखा तो उसके दिल की धड़कनें तेज हो गईं। कॉरिडोर में चलते हुए हर नज़र अजनबी थी, मगर सब ख्वाबों से भरे हुए थे। वो अपनी क्लास तलाश कर रही थी कि अचानक एक मोड़ पर मुड़ते हुए उसके हाथ से फाइल फिसल गई। कागजात फर्श पर बिखर गए। जैद, जो करीब ही खड़ा अपने कमरे का नंबर देख रहा था, फौरन झुका और कागजात उठाने लगा। अलीज़े ने घबरा कर कहा, अरे ये सब मेरे नोट्स हैं, सॉरी। जैद ने मुस्कुराते हुए कागजात उसके हाथ में दिए। सॉरी की ज़रूरत नहीं, शायद ये यूनिवर्सिटी हमें इसी तरह मिलवाना चाहती थी। अलीज़े ने पहली बार उसकी तरफ गौर से देखा। सादा लिबास, पुरसुकून आंखें और एक अजीब सा एतमाद। वो लम्हा मुख्तसर था, मगर जैसे वक्त थम गया हो। क्लासरूम के अंदर लेक्चर शुरू हो चुका था। प्रोफेसर जदीद टेक्नोलॉजी पर बात कर रहे थे। जैद आगे की नशिस्त पर बैठा गहरी तवज्जो से सुन रहा था, जबकि अलीज़े दो कतार पीछे अपनी नोटबुक पर लिखती जा रही थी। लेक्चर के दौरान प्रोफेसर ने एक सवाल पूछा, मगर पूरी क्लास खामोश रही। अचानक जैद ने हाथ उठाया और जवाब दे दिया। प्रोफेसर खुश होकर बोले, वेरी गुड, यही वो जज्बा है जो एक कामयाब स्टूडेंट को दूसरों से अलग करता है। अलीज़े ने दिल ही दिल में सोचा, ये लड़का सिर्फ किताबों में गुम रहने वाला नहीं, बल्कि अपने ख्वाबों को हकीकत बनाने की ताकत भी रखता है। लेक्चर के बाद तलबा कैफेटेरिया की तरफ जाने लगे। हंसी मजाक की महफिल में अलीज़े और जैद की फिर मुलाकात हो गई। अलीज़े ने हंसते हुए कहा, आप तो क्लास के हीरो निकले। सब खामोश और आपने जवाब दे दिया। जैद ने नजर झुकाकर कहा, हीरो नहीं, बस सवाल का जवाब मालूम था। अलीज़े ने शरारत से कहा, तो फिर अब से मुझे पता चलेगा कि मुश्किल सवाल हो तो आपसे पूछा जाए। जैद के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। वो ज्यादा बात करने का आदी नहीं था, मगर ना जाने क्यों अलीज़े के सामने वो खुद को पुरसुकून महसूस करता था। दिन गुजरते गए। कॉरिडोर की भीड़, लाइब्रेरी की खामोशी और कैफे की महफिलों में जैद और अलीज़े की मौजूदगी आम होने लगी। कभी अलीज़े हंसी मजाक करती, कभी जैद अपनी सोचों में खोया रहता। दोनों के दरमियान एक खामोश सी कुर्बत बनने लगी थी, जिसे अल्फाज की ज़रूरत नहीं थी। अजलान, जो अलीज़े का करीबी दोस्त था, इन बदलते लम्हात को महसूस कर रहा था। वो अंदर ही अंदर बेचैन होने लगा। उसके दिल में अलीज़े के लिए जज्बात थे, मगर उसने कभी खुलकर इजहार नहीं किया था। अब जैद को करीब देखकर उसे लगा कि कोई इसकी दुनिया छीनने आया है। शाम के वक्त जब सूरज ढल रहा था, जैद कॉरिडोर की खिड़की के पास खड़ा आसमान देख रहा था। अलीज़े पास आकर बोली, क्या सोच रहे हो? जैद ने कहा, सोच रहा हूँ कुछ मुलाकातें कितनी अचानक होती हैं और फिर जिंदगी बस साथ रह जाती हैं। अलीज़े ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, कभी कभी हादसे भी सबसे हसीन यादें बन जाते हैं। इस लम्हे दोनों की नजरें मिली थीं। दिल की धड़कनें तेज हो गई थी और कहानी का पहला सफ़ा मुकम्मल हो गया था। बाबे दोम, दोस्ताना जुमले और नई पहचान। सुबह की नर्म धूप यूनिवर्सिटी के लॉन में बिखरी हुई थी। दरख्तों के पत्तों से छनकर आती हुई रोशनी ने फिजा को एक अलग ही रंग दे रखा था। तलबा अपनी अपनी क्लासों की तरफ जा रहे थे। कुछ कैफेटेरिया में बैठे हंसी मजाक कर रहे थे और कुछ दोस्त ग्रुप
اسائنمنٹس پر بحث کر رہے تھے۔ زید اپنی کتابوں کے ساتھ ایک کونے میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے لیپ ٹاپ کھلا ہوا تھا، لیکن نگاہیں اسکرین پر نہیں تھی۔ وہ سوچوں میں گم تھا۔ ابھی تک اس کے ذہن میں کل کی ملاقات تازہ تھی۔ وہ لمحہ جب نوٹس زید کے ہاتھوں میں آئی اور پہلی بار علیزہ کی مسکراہٹ نے دل کو چھوا۔ اسی دوران علیزہ اپنے دوستوں کے ساتھ لان میں آئی۔ ہنستی مسکراتی ہوئی وہ ماحول کو اور بھی روشن کر رہی تھی۔ اچانک اس کی نظر زید پر پڑی۔ وہ تنہا بیٹھا ہوا تھا۔ علیزہ کے قدم جیسے خود بخود اس کی طرف بڑھنے لگے۔ السلام علیکم مسٹر ہیرو، علیزہ نے شوخی سے کہا۔ زید چونک کر اوپر دیکھنے لگا۔ ہیرو؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ علیزہ ہنس پڑی۔ ہاں بھائی، کل کلاس میں سب خاموش تھے اور آپ نے جواب دے کر سب کو حیران کر دیا، تو اب سے آپ ہمارے ہیرو ہیں۔ زید نے نظریں جھکا لی۔ ہلکی سی مسکراہٹ لبوں پر آ گئی۔ ہیرو نہیں، بس ایک طالب علم ہو۔ طالب علم بھی تو ہیرو ہو سکتا ہے، علیزہ نے فوراً جواب دیا۔ ویسے آپ ہمیشہ اتنے سنجیدہ کیوں رہتے ہیں؟ زید نے چند لمحے سوچا، پھر کہا، شاید اس لیے کہ میں اپنی باتیں کم الفاظ میں کہنے کا عادی ہوں۔ علیزہ نے شرارت سے کہا، پھر تو مجھے آپ سے زیادہ سوال پوچھنے پڑیں گے تاکہ میں آپ کو بولنے پر مجبور کر سکوں۔ اس دن کے بعد ان دونوں کی گفتگو کا سلسلہ چل نکلا، کبھی کیفیٹیریا کی قطار میں، کبھی لائبریری کے کونے میں اور کبھی کوریڈور میں۔ ایک دن کلاس کے بعد پروفیسر نے گروپ اسائنمنٹ دیا۔ علیزہ اور زید ایک ہی گروپ میں آ گئے۔ یہ ان کے لیے جیسے قسمت کی ایک اور کڑی تھی۔ ہاں تو مسٹر ہیرو، اب آپ کو کئی دن مجھے برداشت کرنا پڑے گا، علیزہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ زید نے مسکرا کر جواب دیا، برداشت یا پھر آپ مجھے سوالوں سے امتحان میں ڈالیں گے؟ علیزہ کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ امتحان لینا میرا حق ہے اور جواب دینا آپ کی ذمہ داری۔ لائبریری میں ان دونوں اسائنمنٹ پر کام کر رہے تھے۔ باہر بارش ہو رہی تھی، کھڑکی کے شیشوں پر قطرے بج رہے تھے اور کمرے میں خاموشی تھی۔ علیزہ نے اچانک پوچھا، زید، آپ ہمیشہ اپنے آپ میں گم رہتے ہیں، کبھی سوچا کہ زندگی میں ہنسنے مسکرانے کے لمحے بھی ضروری ہیں؟ زید نے کتاب بند کی اور اس کی طرف دیکھا۔ ہاں سوچا ہے، لیکن کبھی کبھی انسان کے دل کے اندر اتنی کہانیاں ہوتی ہیں کہ وہ لفظوں میں بیان نہیں ہو پاتی۔ علیزہ خاموش ہو گئی۔ اس نے پہلی بار زید کی آنکھوں میں وہ گہرائی دیکھی جو عام لڑکوں میں نہیں تھی۔ اسے لگا کہ یہ لڑکا عام نہیں، اس کے دل میں ایک الگ ہی دنیا چھپی ہے۔ کچھ دن بعد کلاس کے بعد دونوں لان میں بیٹھے تھے۔ علیزہ نے مزاحیہ انداز میں کہا، زید، آپ کو پتا ہے آپ کو کون سا لقب سوٹ کرتا ہے؟ کون سا؟ زید نے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مسٹر خاموشی، علیزہ نے کیا کہا لگایا۔ زید بھی ہنس پڑا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ اس طرح کھل کر ہنسا ہو۔ علیزہ کو بہت خوشی ہوئی کہ اس نے زید کے چہرے پر ہنسی بکھیر دی۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ دوستانہ جملے ایک خاموش رشتے میں بدلنے لگے۔ وہ دونوں اب دوسرے کے بغیر ادھورے محسوس کرنے لگے تھے۔ ہر دن یونیورسٹی کا مطلب صرف کلاسیں اور اسائنمنٹس نہیں رہا، بلکہ ایک دوسرے کی موجودگی تھی۔ اذلان، جو علیزہ کا بچپن کا قریبی دوست تھا، ان سب کو دور سے دیکھتا رہا۔ اس کے دل میں عجیب سی بے چینی پیدا ہونے لگی۔ وہ سوچتا، کیا یہ صرف دوستی ہے یا کچھ اور بننے جا رہا ہے؟ اسی دن شام کو علیزہ گھر پہنچی تو اس کی ڈائری اس کے ہاتھ میں تھی۔ وہ اکثر دن بھر کی باتیں اپنے ڈائری میں لکھتی تھی۔ اس نے قلم اٹھایا اور صفحے پر لکھا۔ آج زید پھر ہنسا تھا۔ عجیب سا سکون ہے اس کی مسکراہٹ میں۔ کبھی سوچا نہیں تھا کہ یونیورسٹی کا پہلا دوست میرے دل کو یوں چھو جائے گا۔ پتہ نہیں یہ سب دوستی ہے یا کچھ اور، لیکن ایک بات یقینی ہے، زید کے بغیر یہ دن ادھورے لگتے ہیں۔ وہ مسکراتے ہوئے ڈائری بند کر کے رکھتی ہے، مگر دل کی دھڑکنوں میں ایک نیا رنگ اتر چکا تھا۔ زید بھی اس رات کھڑکی کے پاس کھڑا آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ تیز ہوا میں درختوں کے پتے ہل رہے تھے۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، علیزہ عجیب لڑکی ہے۔ وہ ہر لمحہ زندگی کو ہلکا کر دیتی ہے، جیسے کوئی بوجھ ہی نہ ہو۔ میں ہمیشہ خاموش رہا، مگر اس کی ایک مسکراہٹ مرے لفظوں سے زیادہ بولتی ہے۔ کیا یہ صرف دوستی ہے یا پھر دل کے کسی کونے میں ایک نیا سفر شروع ہو چکا ہے؟ یوں باتوں باتوں میں، ہنسی مذاق اور سوال جواب کے بیچ دو دل ایک دوسرے کے قریب آتے جا رہے تھے۔ وہ خود نہیں جانتے تھے کہ یہ صرف ایک تعارف نہیں رہا، یہ رشتہ اب ایک نئے موڑ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آج میں نے اس کہانی کے 2 پارٹس آپ کو سنائے ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے دیں اور اس سے بھی دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ ہمارے آنے والی نئی ویڈیوز اور اس کہانی کے اگلے پارٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ شکریہ۔